जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जवेद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। बातें ये करनी है, कुछ खबरें ऐसी आती हैं जो हमारी जान निकाल लेती हैं, कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो हमारी जान निकाल लेते हैं। अभी कुछ दिन पहले, आपको पता है, एक दो रोज़ पहले, जो हमारे मुल्क के अंदर दुश्मन ने बाहर से अपना बहुत सारा पैसा, हर चीज़ इन्वॉल्व करके, इस्तेमाल करके, तो हमारे साथ जो काम किया है, पंजाबी और बलोचियों में एक दुश्मनी की फ़ज़ा बनाने की कोशिश की। वो दुश्मन क्या करता है, पंजाबी और पठान के दरमियान वो फसाद डालता है ताकि हमें अपने फौजी भी ना लड़ाने पड़े, बंदूकें भी ना भेजनी पड़े, असला भी ना भेजना पड़े, सिर्फ पैसे भेजें, काम हो जाए। तो खाना जंगी जिसे कहते हैं, खाना जंगी ये है कि बलोची पंजाबी से लड़ रहा है, पंजाबी बलोची से लड़ रहा है, दोनों मिलकर पठान से लड़ रहे हैं, उधर से वो किसी और से लड़ रहे हैं। इसको कहते हैं खाना जंगी, और ये ख्वाब है आपके दुश्मन का। ये बातें करते करते आपको बता दूं कि आप बैकग्राउंड में कोई अगर वीडियो चलती देखें तो वो सिर्फ इसलिए लगाई हुई है कि रियासत से बाहर, रियासत से वजनी कुछ लोग हो गए हुए हैं। वो मैटर चंद दिन बाद भूल जाना था, हमने भूल के फारग हो जाना था, इसलिए मैं आपको याद करवाता रहता हूँ। आपको पता ना, काफ़ी पुरानी बातें भी आपको याद करवाता हूँ। मुशर्रफ दौर की याद करवा देता हूँ, मुशर्रफ से पहले की करवा देता हूँ। आपको पता नहीं कितनी कितनी पुरानी बातें, ये मेरी जिम्मेदारी आपने डाली हुई है, मैं पूरी करता रहूँगा इंशाअल्लाह। तो इसलिए मैं पीछे वीडियो लगाता रहूँगा ताकि ये मसला कहीं मर ना जाए। लोग तो मर गए, पाकिस्तानी तो मर गए, पाकिस्तान का कानून भी मर गया, पाकिस्तान का आइन भी मर गया, कम से कम कुछ दिन इनकी खबर तो सुना रहे, इसलिए मैं लगाता रहूँगा। बहरहाल खबर पे बात वापस चलते हैं। खबर आती है, हमारी जान निकल जाती है। लेकिन जब हम ये सोचेंगे कि कौन किससे लड़ रहा है, कौन किसके साथ खड़ा हुआ है, ये बातें गलत हैं। एज ए पाकिस्तानी हमें क्या करना चाहिए? हमें समटाइम ये पता नहीं चलता कि हम जिसको फॉलो कर रहे हैं वो ठीक है या दूसरा ठीक है, क्योंकि वो ऐसी लॉजिक से लेकर जाता है दूसरा आदमी। हमें समटाइम ये भी लगता है कि दूसरा आदमी ठीक है, हम रॉन्ग जा रहे हैं। ऐसा मौका है, सबसे पहले बातल या हज़रत अली का कौल है। आपने फरमाया था कि जब आपको अच्छे बुरे की तमीज़ ना रह जाए तो बातल के तीरों को देखो, जिधर वो तीर जा रहे हैं वही असल में हक है, तो उसके साथ हो जाओ। तो ये फार्मूला हमें हमारे बड़े बता के गए हुए हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में बहुत सारी बातें हमारे लिए पड़ी हुई हैं। कुरान पाक सारा हमारा वो दीन है, एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। हम उधर से हमें रहनुमाई लेनी चाहिए। मुल्क की बात आई तो आइन से हमें रहनुमाई लेनी चाहिए। कुछ समझ में ना आए तो पाकिस्तान के आइन की तरफ देखें, कौन खड़ा हुआ है। वो जो पाकिस्तान के आइन की तरफ खड़ा हुआ है, बेशक एक आदमी खड़ा हुआ वो ठीक है, और जो पाकिस्तान के आइन को समझ कुछ नहीं रहा, खुद को पाकिस्तान से, पाकिस्तान के आइन से, पाकिस्तान के कानून से वो बड़ा कह रहा हो, तो बात वहीं पे ख़त्म होनी चाहिए। अगर हमारे अंदर थोड़ा बहुत शऊर हो, असली शऊर, वो वाला शऊर ने जो उन्होंने दिया है, जिससे बंदा नबीना, बहरा, गूंगा हो जाता है, अंधा बहरा नबीना हो जाता है। दोस्तों, खबरें जो आपने देख रहे हैं कि भी जजेस के लिए वो इजलास बैठ गया है, ये जो लॉक हो गया हुआ है इसके साथ, अदलिया के साथ कोई लॉक नहीं हुआ हुआ। आइन में एक रास्ता है ना, वो फैसला जजों ने लिखा है, जिसका तफसीली फैसला वो लिख नहीं पा रहे क्योंकि आइन के मुताबिक था ही नहीं, आइन में वो लिखा ही नहीं हुआ, तो उनको करेंगे कंप्लीट कर दो। और बड़े रास्ते हैं। ये इजलास बैठा था, हर बंदे ने पता नहीं कितने कितने तजिए किए उसके ऊपर। आप जो भी यूट्यूब पर देखते थे, जो भी चैनल देखते थे, आप कहते थे ये इजलास बैठ गया, ये इसलिए बैठ गया, जजेस की मुद्दत बढ़ा दी जाएगी, ये कर दिया जाएगा। हम भी सुनते रहते हैं। हमारा भी दिल चाहता है कि हर खबर में टांग फंसा दें, हर खबर में। जैसे मारंग बलोच वाला मसला, जैसे ये बलोचिस्तान में जो कार्रवाई हुई, ये वाला मसला जिसका मैंने अभी जिक्र किया, ये ऐसे टॉपिक्स होते हैं। एज ए पाकिस्तानी, जब सबसे पहले हमें सोचते हैं अपने एज ए पाकिस्तानी हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। हर चीज़ के ऊपर हर वक्त नहीं बोलते रहना चाहिए। कुछ चीज़ें ना बोलने वाली होती हैं, कुछ चीज़ें बोलें तो उसमें जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपनी पूरी करने वाली होती हैं। इसलिए मैं ज़रा कुछ इश्यूज़ के ऊपर कम बोलता हूँ, आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, लेकिन मैं अपने मुल्क के लिए जो अच्छा होगा वही करूँगा। मैं उतना ही उसके ऊपर तजिया करूँगा जितनी मेरी औकात है। मेरे वतन के लिए जितनी मेरी ड्यूटी उतना ही तजिया करूँगा, उससे ज़्यादा मैं नहीं करूँगा। इस टॉपिक के ऊपर, ये सेंसिटिव टॉपिक है, इसके ऊपर हमें इतना नहीं बोलना चाहिए। अगर बोलें तो हमें लोगों को ये बताना चाहिए कि कुछ दिन पहले इस्लामाबाद में धरना हुआ था, ये बीबी वहाँ पे आई थी। हमें ये बताना चाहिए कि हमारे पंजाबी भी इसके गले में हाथ डालते रहे हैं, अब जब पंजाबी मरे तो अब बताएं क्या करना है। हमें ऐसे सवाल करना चाहिए। हमें ये नहीं देखना चाहिए कि हमारी पार्टी किसको सपोर्ट कर रही है। अगर मारंग बलोच हमारी दुश्मन है, अगर कोई और हमारा दुश्मन है, तो उसके साथ जो खड़ा हुआ है उसको भी हमें अपना दुश्मन समझना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि हम कहेंगे कि हमारा लीडर भले भले, हमारी पार्टी भले भले। मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा, किसी एक लीडर की बात नहीं कर रहा, मैं मिसाल दे रहा हूँ। हमारा सब कुछ भले भले, लेकिन
وہ جو دوسری پارٹی ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے. وہ اگر بلے بلے جس کو کہہ رہے ہیں وہ اس کے ساتھ ہے, دوسری پارٹی ٹھیک نہیں, لیکن آپ کا بندہ ٹھیک ہے. یار یہ کدھر کو لے کے جا رہے ہو پاکستان کو؟ پاکستان ایسی چوٹیں کھانے کا متعمل نہیں ہے. پاکستان کو کسی اور گڑھے میں نہ پھینکو. یہ جو جن گڑھوں میں پھینک دیا ہوا ہے اس میں ہمیں نکال لینے دو. اب آپ نے کیا ایز اے پاکستانی کیا نظر رکھنی ہے؟ ایز اے پاکستانی آپ نے نظر رکھنی ہے یہ کوٹوں کو چھوڑیں, یہ فلاں چیز کو چھوڑیں, یہ خود ہی نپٹ لیں گے. پارلیمنٹ کے پاس اتنی طاقت ہے, یہ کہتے ہیں نا جی ججز کی تعداد بڑھا دیں گے, یہ کام بھی کر سکتے ہیں. یہ کہتے ہیں ایج بڑھا دیں گے ریٹائرمنٹ کی, اسی قانون میں ایج کم بھی کر کے مسئلہ کیا جا سکتا ہے. بڑے راستے ہیں. آپ وہ تکے لگا رہے ہو کہ جی اس طرح نہیں تو ججوں کی جو ہے نا وہ چیف جسٹس کی اونلی وہ بڑھا دیں گے 3 سال, اور چیف جسٹس مان نہیں رہا. اب مسئلہ یہ ہے کیا چیز پیدا ہوگی؟ چیز یہ پیدا ہوگی ہم لوگ ہمارے جیسے کئی دوست بیٹھ کے یہ سوچیں گے کہ یار ہم نے دعائیں کر کے چیف جسٹس لیا, ہم نے دعائیں کر کے فلاں کو لیا, ہم دعائیں وہ بھی نہیں بنا. بھائی وہ اس کو ہم نے کیوں لیا تھا؟ سوچا کبھی؟ اس کو ہم نے اس لیے لیا تھا کہ وہ اصول اور قانون پہ چلتا تھا, اس لیے ہم کہتے تھے لے لیں. اب جب وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہو کے اصول اور قانون پہ چلتا ہے, اس کے آپ کو رزلٹ وہ نہیں ملتے جو آپ چاہتے تھے. رزلٹ اب آپ کا مسئلہ ہے, اس نے تو آئین اور قانون پہ چلنا ہے. اب جب وہ آئین اور قانون پہ چلتا ہے تو آپ کہتے ہیں یہ غلط چل رہا ہے, اس کو اپنی وہ ڈیوٹی پیاری تھی, اس کو یہ پیارا تھا, یہ نکل جائے گا. ایسے پاکستانی ہونا. کچھ لوگ آپ جب چلتے ہیں نا سڑک کے اوپر, آپ حکومت بنا لیتے ہیں. جب آپ حکومت بنا لیتے ہیں آپ کے اوپر بہت ساری ذمہ داری پڑ جاتی ہے. حکومت کا مطلب یہ نہیں پورے ملک پہ, آپ ایک محلے میں ایک گھر میں حکومت بنا لیں, آپ کے اوپر بہت ساری رسپانسبلٹیز آ جاتی ہیں. آپ کی ہر بات کسی کو ٹھیک نہیں لگ سکتی. وہ آپ سے ناراض بھی جائے گا, وہ پھر کچھ دیر بعد غلط فہمی نکلے گی, پھر آپ سے مل جائے گا. ایک سفر چلتا رہے گا, اس کو چلنے دیں. آپ خود کو اپنی خبروں میں نہ جائیں, خبروں کو سنیں, خود خبر نہ بن جائے. آپ کی مہربانی ہے. کچھ ایسے پاکستانی ہونے کا رسپانسبلٹیز دیں, ایسا دیں, ثبوت دیں, ایسا اظہار کریں. جو بھی آپ دیکھیں آپ کی ملک کو بچانے کے لیے اپنی تقدو کر رہے ہیں, آپ کے آئین کو بچانے کے تقدو کر رہے ہیں, اس کے پیچھے لگ جائیں, اس کو پوری سپورٹ دے دیں. اس کو یہ نہ بھی یاد کروائیں کہ تم نے پرسوں کیا کیا تھا. کیوں وہ کر لیا تھا تبھی وہ بگڑ گیا تھا, تبھی تو وہ آگے کہہ رہے یار مجھ سے غلطی ہوگی, چلو مل کے صحیح ٹھیک کرتے ہیں. اب ہم تانے دیتے رہیں کہ بھی تم کرو جو مرضی, ہم تو نہیں تمہارے ساتھ چلتے, تم نے کیوں بگاڑا تھا. کہتے رہے, تانے مارتے رہے, یار اس کے ساتھ چلتے بھی رہے کیونکہ وہ آپ کے پاکستان کے لیے چل رہا ہے. آپ گھر میں بیٹھ کے خود تو کچھ کر نہیں سکتے. کیا کر سکتے ہیں؟ اجلاس بیٹھے گا, اجلاس میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ کورٹس میں کیس لگے تھے, آپ ٹی وی پہ دیکھنے کے علاوہ کیا کر سکتے ہیں؟ کوئی اسمبلیاں ٹوٹ جاتی ہیں تو آپ اپنے گھروں میں بیٹھ کے اپنے برتن توڑنے کے علاوہ کیا کر سکتے ہیں؟ یار آپ نے یہی کر سکتے ہو نا کہ آپ کی جو چیز ٹھیک لگتی ہے اس کی سپورٹ کرو. سپورٹ آپ کہتے ہو جی میری کون سی آواز پہنچنی ہے؟ بھائی آپ کی آواز پہنچتی ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے اس بات کا. آپ اس کی سپورٹ تو جو کرو, جاری تو کر دو, گلی محلے میں کرو گے, کہیں بیٹھ کے فون پہ کسی کے ساتھ کرو گے, کو اپنی سپورٹ کا اظہار کرو. کس کی سپورٹ؟ پاکستان کی, صرف پاکستان کے اداروں کی سپورٹ. پاکستان کے اداروں نے کیا کیا یہ باتیں کرتے رہو, لیکن سپورٹ تو جاری رکھو. آخر وہی ادارہ ہی آپ کے لیے کچھ کر رہا ہے. باتیں کرنے کو سارا دن لگے رہیں گے, باتیں ختم نہیں ہوتی. کلپس آپ کے لیے ڈھونڈے میں تھوڑی دیر کے لیے وہ کلپس کا ایک وہ ٹوٹے بنا کے آپ کے لیے جیسے لاتا تو وہ لاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی تک لیے مجھے جہاز دیں, کہنے کو میں سارا دن لگا رہتا ہے لیکن ٹائم بہت کم ہے. دعا میں یاد رکھیے گا, میں آپ کو دعا میں یاد رکھوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو ابھی تک کے لیے اجازت ہے, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ.